बारिश हुई और बारिश के तीसरे दिन अमीर तैमूर के ज़ाती खादिम ने बालाई के प्याले में कैं कर दी। तैमूर दिल्ली के मुहासरे के दौरान शदीद ज़ख्मी हो गया था। शाही तबीब ने दूध की बालाई तजवीज़ की। अमीर के लिए बालाई प्याले में डालकर खादिम के हवाले कर दी गई। खादिम प्याला लेकर अमीर के सामने पेश हुआ तो उसे अचानक कैं आ गई और बालाई बर्बाद हो गई। तैमूर सख्त गिर था। वो मामूली बातों पर गुस्ताखों के सर उतार देता था। ये मंजर देखकर उसे कोफ्त हुई, लेकिन वो खादिम की गुस्ताखी बर्दाश्त कर गया। शाम तक महल के तमाम खादमों को कैं और असहाल की बीमारी लग चुकी थी। फौज किले से बाहर थी, उसकी हालत भी पतली थी। आधी फौज इसहाल और कैं में मुब्तला हो चुकी थी। तैमूर ने दिल्ली के तबीबों को बुलाकर पूछा तो उसे बताया गया कि दिल्ली में सावन भादों में इसहाल और कैं की वबा फूट पड़ती है। गैर मुकामी लोग इसके ज़्यादा शिकार होते हैं क्योंकि मुकामी नस्लों से यहाँ आबाद हैं, उनका जिस्म आदी हो चुका है। ये मौसम की सख्ती बर्दाश्त कर जाते हैं, जबकि गैर मुकामी लोग ये झटका नहीं सह पाते और कैं और इसहाल कर करके फौत हो जाते हैं। हम मुकामी लोग इस बीमारी को हैज़ा कहते हैं। तैमूर ने जड़ी बूटियों के ज़रिए फ़ौजियों के इलाज की कोशिश की, लेकिन कामयाब न हो सका। यहाँ तक कि उसके फ़ौजी मरने लगे। सेहतमंद लोग भी तेज़ी से इस मूजी मर्ज का शिकार होते चले गए। अमीर तैमूर डर गया। उसने पड़ाव उठाया और वापसी के लिए दौड़ पड़ा। लिहाजा वो तैमूर जो ज़िंदगी में किसी से नहीं डरा, जिसने लाखों लोग कत्ल करके उनकी खोपड़ियों के मीनार बना दिए थे, वो भी हिंदुस्तान के हैज़े का मुकाबला न कर सका और यहाँ से फरार हो गया। लेकिन ये उसकी कमज़ोरी, उसकी बुज़दिली नहीं थी। हिंद मैथोलॉजी के मुताबिक हिंदुस्तान के हैज़े का मुकाबला भगवान भी नहीं कर सकते। ये हकीकतन खौफनाक होता था और ये शहर के शहर उजाड़ देता था। आज से 200 साल पहले तक मानसून हिंदुस्तान का सबसे बड़ा दिफा होता था। इसमें हिंदुस्तान में 2 अनहोनियाँ होती थीं। पहली अनहोनी, अटक से लेकर मद्रास तक तमाम दरिया किनारों से बाहर आ जाते थे। नदियाँ और नाले भी भर जाते थे, जिनके बाद ताहद नज़र दलदल ही दलदल होती थी। बड़ी से बड़ी फ़ौज इस दलदल में धंसकर फना हो जाती थी या फिर दरियाओं में गर्क हो जाती थी। लिहाजा सेंट्रल एशिया के हर ताले आज़मा के लिए हिंदुस्तान से मानसून से पहले निकलना ज़रूरी होता था, वरना वो वापस जाने के काबिल नहीं रहता था। दूसरी अनहोनी, मानसून के बाद हिंदुस्तान के तमाम मैदानी इलाकों में हैज़ा फूट पड़ता था और लोग कैं और इसहाल के हाथों मरने लगते थे। अंग्रेज़ आया तो उसने 1-2 बारिशों के बाद अंदाज़ा कर लिया, हमने अगर इसका फौरी हल ना निकाला तो हम सब मारे जाएंगे। चुनाचे उसने अद्वियात बनवाई और दूसरा पहाड़ों पर गरमाई स्टेशन बना लिए। अंग्रेज़ मानसून स्टार्ट होने से कबल मरी, शिमला, दार्जिलिंग, फोर्ट मिनरो और ज़ियारत जैसी बुलंद जगहों पर शिफ्ट हो जाता था और बारिश और गर्मियाँ गुजार कर नीचे आता था। सेंट्रल एशिया में 300 साल पहले तक अजनास, जानवर और दौलत कम होती थी। चुनाचे कोई ना कोई ताले आज़मा लश्कर लेकर मार्च के महीने में हिंदुस्तान में दाखिल हो जाता था और मारता धाड़ता हुआ दिल्ली पहुंच जाता था। पंजाब उस वक्त भी हरा भरा था, लेकिन हर साल की यलगार की वजह से लोगों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हो गया, जिसकी वजह से पंजाबी पक्के मकान नहीं बनाते थे, ज़्यादा जानवर बिलखुसूस घोड़े नहीं पालते थे और बड़े खेत काश्त नहीं करते थे। इसकी वजह सेंट्रल एशियन फ़ौजें थीं। पंजाबी समझते थे हम अंग्रेज़ पक्के मकान बनाएं और बड़ी खेतियाँ आबाद करेंगे तो कल मंगोल आकर उन पर कब्ज़ा कर लेंगे, हमें क्या फ़ायदा होगा। लिहाजा पंजाबी सादा लिविंग पर चले गए। कच्चा कोठा, 1 भैंस, 8-10 बकरियां, जितने लोग उतनी चारपाइयाँ और 4 माह के दाने, बस पंजाबी की कुल कायनात ये होती थी। पंजाबी जलगारियों के आने से पहले ये अनाज भी ख़त्म कर दिया करते थे। ये घर भी 2 बनाते थे। खेतों पर डेरा होता था और गाँव में मकान। डेरे पर हमला हो जाता था तो ये माल मवेशी लेकर गांव में घुस जाते थे और गांव पर कब्ज़ा हो जाता था तो ये डेरे पर चले जाते थे। पंजाब इस अदम तहफ़्फ़ुज़ और कम तर लिविंग स्टैंडर्ड के साथ परवान चढ़ा। इन दोनों मसलों ने पंजाबियों के DNA में डंग टपाऊ फ़िलासफ़ी पैदा कर दी। हम पंजाबी किसी मसले का मुस्तकिल हल तलाश नहीं करते, हम सिर्फ फायर फाइटिंग करते हैं, दिन गुजारते हैं और उस गुजारा गुजारी में ख़ुद भी गुजर जाते हैं। तारीख़ बताती है उन कबाइल से लेकर नादिर अहमद शाह अब्दाली तक के हमलों से पहले दिल्ली के हुक्मरानों ने पंजाब की गैरत जगाने की कोशिश की, उन्हें फ़ौजें खड़ी करने और किले बनाने की तरगीब दी, लेकिन हमने साफ इनकार कर दिया। हम पर जब भी कोई हमला आवर होता था तो हम कहते थे बस सावन तक डंग टपाओ, यानी सावन तक दिन गुजारें, इसके बाद बारिश हो जाएगी और दुश्मन की फ़ौज पानी में बह जाएगी या फिर हग हग कर मर जाएगी। हमें लड़ने की क्या ज़रूरत है। पंजाब का ये फ़लसफ़ा दुरुस्त भी था। जब कुदरत ने मानसून की शक्ल में पंजाब को बेहतरीन दिफा दे रखा था तो फिर फ़ौज पालने और उसका नखरे बर्दाश्त करने की क्या ज़रूरत थी। हम पंजाबी आज भी उसी तरह सोचते हैं। हम सिर्फ दिन गुजारते हैं,
مسئلہ حل نہیں کرتے۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ موجودہ صورتحال دیکھ لیجئے۔ 2014 میں عمران خان نے پہلی بار اسلام آباد پر یلغار کی تھی۔ عمران خان کو یہ راستہ اسٹیبلشمنٹ نے دکھایا تھا۔ اس زمانے کے DGISI جنرل ظہیر الاسلام عمران خان کو اسلام آباد لے کر آئے تھے۔ جنرل ظہیر ریاست کے گیٹ کیپر تھے۔ یہ اچھی طرح جانتے تھے گھر میں کہاں کہاں خامیاں ہیں اور ان خامیوں سے کیسے کیسے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ عمران خان کے لیے فنڈنگ کا بندوبست بھی کیا گیا، اسے سوشل میڈیا بھی بنا کر دیا گیا اور ٹیلی ویژن چینلز کو بھی اس کے ساتھ کھڑا کر دیا گیا۔ عمران خان آج جو کچھ کر رہا ہے اسے یہ ٹریننگ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے دی تھی۔ یہ بہت اچھا اور ہونہار شاگرد ثابت ہوا اور یہ بہت جلد جان گیا ریاست کی جان کس کس طوطے میں ہے اور کس کی گردن کس وقت موڑی جائے تو کہاں کہاں سے چیخیں نکلتی ہیں۔ لہٰذا یہ آج روز ریاست کی گردن مروڑ رہا ہے اور منہ سے چیخ نکلوا رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور ریاست دونوں اب اپنی ہی تخلیق کا شکار ہو رہے ہیں۔ عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر ریاست کو کیوں آگے لگا رکھا ہے؟ اس کی دو وجوہات ہیں۔ ہماری ماضی کی اسٹیبلشمنٹ نے خان کو بتا دیا تھا فوج کبھی اپنی پرانی غلطی نہیں دہراتی، یہ ہمیشہ نئی غلطی کرتی ہے۔ مشرقی پاکستان اور ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا تھا ہم دوبارہ کبھی کسی صوبے میں ملٹری آپریشن نہیں کریں گے اور کسی وزیر اعظم کو پھانسی نہیں ہونے دیں گے۔ یہ وہ فیصلے تھے جن کی وجہ سے جنرل کیانی کے دور میں طالبان کے خلاف اس وقت تک KP میں آپریشن نہیں ہوا تھا جب تک تمام سیاسی جماعتوں اور قبائلی سرداروں نے ایک آواز ہو کر آپریشن کا مطالبہ نہیں کیا تھا۔ فوج اس بار بھی PTI کے خلاف KP میں کوئی آپریشن نہیں کرے گی۔ جنرل مشرف نے اپنے زمانے میں محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کو باہر بھجوا دیا تھا، انہیں جیل میں نہیں رکھا۔ عمران خان جانتا ہے یہ مجھے دوسرا بھٹو نہیں بنائیں گے، چنانچہ یہ روزانہ سینہ ٹھوک کر ریاست کو للکارتا ہے۔ یہ ایک سلگتا ہوا بم بن چکا ہے جس سے روزانہ دھواں نکلتا ہے اور ریاست دور کھڑی ہو کر تماشا دیکھتی رہتی ہے۔ میں اسلام آباد کا شہری ہوں، میں نے 10 سال سے اس شہر میں سکون کا سانس نہیں لیا۔ عمران خان نے 2014 میں آ کر سڑکیں، اسکول، مارکیٹیں اور دفاتر بند کرائے تھے، یہ اس کے بعد کبھی جم کر کھل نہیں سکے۔ آج شہر کا ہر شخص رات کے وقت اس نااعتباری کے ساتھ سوتا ہے کہ کل معلوم نہیں میرے بچے اسکول اور میں دفتر جا سکوں گا یا نہیں۔ ہم اسلام آبادی 10 سال سے کنٹینروں کے درمیان بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ عمران خان یا سعد رضوی کا ایک بیان آتا ہے اور شہر کنٹینروں کے پیچھے چھپا دیا جاتا ہے اور سڑکوں پر پولیس کا مارچ شروع ہو جاتا ہے اور حکومت ایک لمحے کے لیے نہیں سوچتی بچے اسکول کیسے جائیں گے، مریض ہسپتال کیسے پہنچیں گے، زخمیوں کا آپریشن کیسے ہوگا اور دکانیں، منڈیاں اور دفتر کیسے کھولیں گے۔ کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ ایئرپورٹس کے راستے بھی ہر دوسرے دن بند ہو جاتے ہیں۔ ایئرپورٹ پہنچنا ایک مسئلہ ہوتا ہے اور اس سے گھر واپس آنا دوسرا مسئلہ۔ انٹرنیٹ بند کرنا بھی ریاست نے معمول بنا لیا ہے اور اس سے کس کا کیا حرج ہوتا ہے، ریاست کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ اس سے ملک کی معاشی حالت کس قدر بگڑ گئی ہے اور لوگ کس تکلیف، کس اذیت سے گزر رہے ہیں، اس کا کسی کو احساس نہیں۔ مریض سڑکوں پر مر رہے ہیں، خواتین گاڑیوں میں بچے پیدا کر رہی ہیں اور اسٹوڈنٹس اسکولوں کالجوں میں محصور ہو جاتے ہیں، لیکن کسی کو ذرا برابر فکر نہیں۔ کیونکہ پوری ریاست ڈنگ ٹپا رہی ہے۔ جج ہوں، بیوروکریٹس ہوں، وزراء ہوں یا پھر ریاستی اداروں کے فیصلہ ساز لوگ، یہ سب ڈنگ ٹپا رہے ہیں۔ یہ کسی ایسے مونسون کا انتظار کر رہے ہیں جس کے بعد مسائل کے انبار کو ہیضہ ہو جائے گا اور یہ غلاظت اگل کر ختم ہو جائیں گے۔ یہ سب امید پر زندہ ہیں۔ ان میں سے کوئی شخص عمرانی مسئلے کا مستقل حل تلاش نہیں کر رہا، یہ لوگ کریں گے بھی نہیں، کیونکہ ڈنگ ٹپاؤ ہمارا DNA ہے اور عمران خان بھی اس DNA کا غلام ہے اور ریاست کے اہم ترین لوگ بھی۔ چنانچہ یہ مسئلہ کسی ایک فریق کے انتقال تک اسی طرح جاری رہے گا، اس سے پہلے ہم سب اسی طرح ڈنگ ٹپاتے رہیں گے۔